बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप पाकिस्तान डेली न्यूज़ देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 17 अक्टूबर है। इमरान खान साहब के ऊपर जी आज फर्द जुर्म आयद होना थी, लेकिन नहीं हो सकी और समाअत को 23 अक्टूबर तक मुलतवी कर दिया गया। अब ये फर्द जुर्म क्यों आयद नहीं हो सकी? कहा तो ये गया कि जी चालान की जो नकूल थी वो इमरान खान साहब के वकला को नहीं दी गई, मुलजिमान को नहीं दी गई, तो इसलिए जो है इस समाअत को 23 अक्टूबर तक मुलतवी कर दिया गया। अब इसके पीछे क्या यही रीज़न है? क्योंकि 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ साहब जो है वापस आ रहे हैं, तो अगले 24 से 48 घंटे के दौरान उनकी ज़मानत के लिए जो है वो दरख्वास्त भी दायर कर दी जाएगी। तो इसकी क्या वजूहात हैं? नवाज शरीफ साहब के आने से पहले क्या इमरान खान को जो है फर्द जुर्म आयद करना है, नहीं करना है? क्योंकि अब तो समाअत जो है वो 23 अक्टूबर तक मुलतवी हो गई है। अभी बैकडोर जो है कुछ राब्ते चल रहे हैं, क्योंकि जो पाकिस्तान के निगरान वज़ीर इत्तलात हैं इस टाइम के, मुर्तज़ा सोलंकी साहब, उन्होंने आज ही जो है जो पीटीआई के कुछ अहम रहनुमा और वज़रा हैं, उन साबिक वज़रा जो हैं उनसे रब्ता किया है और उनके दरमियान क्या गुफ्तगू हुई है। इसी तरह मौलाना फजल रहमान साहब की और जरदारी साहब की भी मुलाकात हुई है और उसके बाद मौलाना फजल रहमान साहब ने जो बयान दिया है वो बड़ा एक हैरत अंगेज़ बयान है। बड़ी हैरत हुई उनके मुँह से इस तरह के अल्फाज सुनकर, वो भी आपके सामने रखेंगे। और लाहौर हाई कोर्ट में मियां नवाज शरीफ साहब की जो वापसी है और जो उनको जो है एक एक्ट के ज़रिए, इलेक्शन एक्ट के ज़रिए उनकी तो ताहयात नाअहली थी, उसको ख़त्म किया गया है, उसको चैलेंज कर दिया गया था। तो उसके ऊपर आज जो है लाहौर हाई कोर्ट ने एक फ़ैसला जारी किया है। वो फ़ैसला क्या है, क्या होने जा रहा है, ये सारी अपडेट्स आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें। ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी इमरान खान साहब की जो ज़मानत है, वो तो खैर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फ़ैसला कल महफूज कर लिया है और अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट की मर्ज़ी है कि वो फ़ैसला 2 दिन में सुनाए, 4 दिन में सुनाए, 10 दिन में सुनाए, या कब तक जो है उसको सँभाल के रखे। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में भी यही रिवायत थी। नैब तरमीम का फ़ैसला जो है वो कब से महफूज किया गया था और उसको जो है फिर कितना लेट जाकर सुनाया गया, और इसी तरह जो है और बहुत सारे फ़ैसले 2-2 माह तक जो है महफूज कर लिए जाते हैं और बाद में उनको सुनाया जाता है। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो भी फ़ैसला इतना लेट कर सकती है। लेकिन देखते हैं, ये जो आने वाले अगले हफ्ता 10 दिन है, नवाज शरीफ साहब की वापसी तक जो है कम अज़ कम 21 अक्टूबर तक अब कोई भी ऐसा जो है कोई तजर्बा नहीं किया जाएगा जिससे मुल्क जो है उसमें नवाज शरीफ साहब के आने से पहले ही जो हैजानी कैफियत पैदा हो। नवाज शरीफ साहब की जो वापसी है उसको बड़ा ज़बरदस्त तरीके से मैनेज किया गया और बड़ा आराम से जो है उनको लाया जाएगा। उनका जलसा जो है उसकी भरपूर तैयारियाँ कर रही है पीएमएलएन, और तमाम जो मशीनरी है पंजाब के लेवल की, वो सारी की सारी एडमिनिस्ट्रेशन, तमाम जो गवर्नमेंट मुलाजमीन हैं उनको जो है वो किया जाएगा, उनको बाकायदा वहाँ पहुँचाया भी जाएगा, हदायत जारी कर दी गई होंगी। तो तमाम तर जो है कोशिशें की जा रही हैं नवाज शरीफ साहब का जलसा कामयाब करवाने की। उसके बाद जो है अगला लाहे-अमल आएगा, क्योंकि उससे पहले अगर आज फर्द जुर्म आयद कर दी जाती तो उसका जो है कोई भी रिएक्शन आ सकता था, अवाम सड़कों के ऊपर आ सकती थी। तो इस वजह से ये जो है इसको 23 अक्टूबर तक समाअत को मुलतवी किया गया है, क्योंकि नवाज शरीफ साहब की जो वापसी की तैयारियाँ हैं वो अरूज के ऊपर हैं और ये जो है फिर उससे पहले हैजानी कैफियत पैदा करना ख़तरनाक हो सकती है, तो इसलिए इसको जो है मुलतवी किया गया। अब नैब तरमीम जी वफाकी हुकूमत ने, वैसे तो ये निगरान हुकूमत है और उसका काम नहीं बनता, लेकिन निगरान हुकूमत इस समय तमाम तरफ वफाकी हुकूमत वाले काम कर रही है और वफाकी हुकूमत ने नैब तरमीम फैसले के खिलाफ अपील दायर कर दी है, जिसमें नैब तरमीम को बहाल करने की सदा की गई है। दरख्वास्त गुजार ज़ुबैर अहमद सिद्दीकी ने प्रैक्टिस प्रोसीजर कानून के तहत जो है वो अपील दायर की और उसमें कहा है कि जी इस कानून के तहत आपने अपील का हक दिया है, तो हम ये अपील करते हैं कि जो नैब तरमीम कलअदम करार दी गई थी, साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब ने फैसला सुनाया था, इनको जो है कलअदम करार दिया जाए उस फैसले को। तो अब देखते हैं कि वो क्या फ़ैसला करते हैं सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस जो हैं काजी फाइज़ साहब, और बहुत सारे मामलात हैं। लेकिन देखते हैं कि अब इसके ऊपर वो क्या फ़ैसला करते हैं और इस समाअत का क्या अहवाल बनता है। अब आ जाते हैं कि जी लाहौर हाई कोर्ट में जो एक अपील दायर की गई है नवाज शरीफ साहब की जो है नाअहली को लेकर। पहले तो नवाज शरीफ साहब की अल अज़ीज़िया और एवन फील्ड रेफरेंस में दरख्वास्त जो है ज़मानत के लिए 48 घंटों में जो है वो दायर कर दी जाएगी। कानूनी टीम ने इब्तदाई मसवदा जो है उसको तैयार कर लिया है। लाहौर हाई कोर्ट ने भी जी आज एक फ़ैसला जारी किया है। इलेक्शन एक्ट में ताहयात नाअहली को कानून में तरमीम के खिलाफ केस का तहरीरी हुक्म लाहौर हाई कोर्ट ने जारी कर दिया है। जस्टिस शाहिद बिलाल हसन ने नदीम सरवर एडवोकेट की दरख्वास्त पर तहरीरी हुक्म जारी किया, जिसके मुताबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी अवान सदर, इलेक्शन कमिश्नर, अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट जनरल पंजाब को मामनत के लिए तलब कर लिया गया। अदालत ने तमाम फरीकैन को 23 अक्टूबर तक अपने जवाबात जमा करवाने की हदायत करते हुए कहा कि पिटीशन में अहम नुकात हैं और इस पिटीशन के ऊपर जो है आप तमाम अपने जो है जवाबात जमा करवाएं।
اور اس کے بعد ہم فیصلہ کرتے ہیں، کیونکہ عدالت نے 62(1)(f) کے تحت تشریح کر دی ہے کہ آئین میں جب ایک تشریح کر دی جاتی ہے تاحیات نااہلی کی، تو اس کے بعد جو ہے وہ اس میں تبدیلی نہیں کی جا سکتی، تو پھر نواز شریف صاحب کی نااہلی کیسے ختم ہو سکتی ہے؟ یہ قانون کی خلاف ورزی کی گئی ہے جو درخواست جمع کروائی گئی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اب اس میں کیسے رستہ نکالا جاتا ہے، کیونکہ جو لوگ نواز شریف صاحب کو واپس لا رہے ہیں وہ سارے رستے نکال لیں گے۔ جب ایک سزا یافتہ مجرم کو باہر لندن دوائی لینے کے لیے بھیجا جا سکتا ہے تو پھر واپسی لانے کے لیے بھی سب کچھ ہو سکتا ہے۔ یہ پاکستان کی تاریخ ہے اور یہاں نظریہ ضرورت کے فیصلے جو ہیں آتے رہے ہیں، اور ابھی بھی اسی طرح ہی پاکستان جو ہے وہ چل رہا ہے، اور یہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ جیسے میں نے کل بھی کہا کہ جو آنے والے 2 4 5 6 دن ہیں نا، ان میں آپ کو پتہ چل جائے گا کہ پاکستان کا جو عدلیہ کا اور انصاف کا نظام ہے وہ کس درجے کے اوپر کھڑا ہے، اس کو 10 میں سے کتنے نمبر دیے جا سکتے ہیں۔ یہ آپ لوگوں کے سامنے بالکل کھل کر آ جائے گا کہ کتنا کہ انصاف جو ہے وہ پاکستان میں دیا جا رہا ہے، اور باقی جو ہے وہ ساری ڈرامے بازی کی جا رہی ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کی جی آصف زرداری صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، اور انہوں نے بڑی حیران کن باتیں کی ہیں میڈیا کے اوپر آ کے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جی مسائل کا حل کسی ایک شخص یا جماعت کے پاس نہیں ہے، تمام سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کے لیے گنجائش پیدا کریں۔ وقت آ گیا کہ سیاستدان اور سیاسی جماعتیں بالغ نظری کا مظاہرہ کریں۔ سیاسی جماعتوں کو اختلاف رائے کے باوجود سیاسی گنجائش پیدا کرنی چاہیے، اس کا فائدہ سب کو ہوگا، کسی ایک سیاسی جماعت کو نہیں ہوگا، اور الیکشن جو ہے تب تک نہیں ہو سکیں گے صحیح طریقے سے جب تک تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اپنے اندر گنجائش پیدا نہیں کریں گے۔ یعنی کہ تمام سیاسی جماعتیں اور تمام اداروں کو ایک ایک قدم پیچھے ہٹ کر ضد اور اناؤ کو سائڈ پر رکھ کر مفاہمت کے ساتھ آگے لے کر جانا پڑے گا۔ لیکن جس طرح جو ہے دبڑ گھسنی کی جا رہی ہے اور پلان بنائے جا رہے ہیں، جیسے کہ پیپلز پارٹی نے بھی توپوں کا رخ جو ہے وہ نواز شریف اور اسٹیبلشمنٹ کی طرف کیا ہوا ہے کہ جی نواز شریف کو جس طرح پروٹوکول دیا جا رہا ہے اور جس طرح سپریم کورٹ اور عدلیہ کے نظام کو تباہ کیا جا رہا ہے، یہ بالکل بھی ٹھیک نہیں کیا جا رہا ہے، ایسے نہیں ہونا چاہیے، اور یہ صاف نظر آ رہا ہے جس طرح نواز شریف صاحب کو فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ نگران وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی صاحب نے پی ٹی آئی کے اہم وزراء سے ماحول کو سازگار بنانے کے لیے رابطہ کیا ہے، اور ان کی ملاقات جو ہے شفقت محمود صاحب سے اور کچھ اہم وزراء کے ساتھ ہوئی ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ جی الیکشن کو سازگار ماحول دینا پڑے گا ہمیں، اور اس کے بغیر الیکشن نہیں ہوں گے، ٹیمپریچر کو ڈاؤن کرنا پڑے گا ہمیں، تمام جماعتوں کو جو ہے ایک ٹیبل کے اوپر آنا پڑے گا۔ تو پی ٹی آئی رہنماؤں نے کہا کہ جی ہم بھی مفاہمت چاہتے ہیں، لیکن اس کے لیے سب کو کردار ادا کرنا ہوگا، جو سب کچھ ہمارے ساتھ کیا گیا یا کیا جا رہا ہے یا جو ابھی ہو رہا ہے اس ٹائم، یہ سب کچھ جو ہے اس کو روکنا پڑے گا، پھر ہی بات ہوگی، اور تمام جماعتوں کو جو ہے کردار ادا کرنا پڑے گا۔ ہم صاف اور شفاف الیکشن کا مطالبہ کر رہے ہیں، ہم الیکشن کے لیے ماحول بھی سازگار بنانا چاہتے ہیں اور ٹمپریچر کو ڈاؤن کرنا چاہتے ہیں، لیکن تمام لوگ مل کر بیٹھیں گے تو ہوگا۔ ایک ہی بندے سے جو ہے ساری قربانیاں نہ مانگی جائیں، تمام لوگ مل کر بیٹھیں۔ تو یہ جی بات جو ہے وہ مذاکرات کی طرف چل رہی ہے۔ اسی لیے اگر آپ ساری اس کو دیکھیں آج کی جو خبریں ہیں، تو یہ جو عمران خان صاحب کی جو آج فرد جرم عائد نہیں ہوئی، 23 اکتوبر تک لے جایا گیا، 21 اکتوبر کو نواز شریف صاحب کی واپسی ہے، اور ان کا جو جلسہ ہے وہ اس دن فائنل کرے گا کہ تمام تر طاقت لگانے کے باوجود بھی اگر جلسہ ناکام ہو گیا یا کامیاب نہ ہو سکا، اور عوام جو ہے اس کا امپریشن کچھ اور ہوا، عوام وہاں آ کر جو ہے جذبات کا اظہار کرتی ہے، اور جس طرح پہلے ان کے جلسوں میں کیا لوگوں نے کہ پی ٹی آئی کے نعرے لگائیں اور ان کو گالیاں دیں ان کے جلسے میں آ کر، اگر پھر کچھ ایسا ہوتا ہے تو پھر فیصلے کیے جائیں گے اور مذاکرات جو ہے وہ کوئی اور رخ اختیار کریں گے۔ تو اس لیے 21 اکتوبر کو دیکھا جا رہا ہے، اور تمام چیزیں جو ہو جانی تھی، جن کا فیصلہ ہو چکا تھا، ان کو روک دیا گیا ہے۔ تو بہت ساری چیزیں، اور پی ایم ایل این کی جو آنے والی اگلے دنوں کی سیاست ہے وہ 21 اکتوبر کا جلسہ فائنل کریں گا، تو دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنا، اپنا سرنگا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔